अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हज़रात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल भी लाजमी दबाया करें ताकि फ़ौरन पता चल सके कौन सा वजीफ़ा आ चुका है और फिर बाद में आप लोग आराम से देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महतरम नाज़रीन सामीन, ये जो आज का अमल मैं आप लोगों की खिदमत में लेकर आया हूँ, इससे आपने ज़रा गौर से देखना है और सुनना है। अगर कोई ऐसा शख्स है जिसको आप काबू में करना चाहते हैं या किसी से कोई बात अपनी जायज़ मनवाना चाहते हैं, तो आज का मैं ये अमल ऐसा बताने वाला हूँ, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आप देखेंगे वो ना शख्स आपके ताबे होगा, ना सिर्फ आपकी बात मानेगा, बल्कि जो बात जायज़ बात जो भी आपको मनवानी होगी वो आपकी ऐसी बात मानेगा गोया कि आप उसके ताबे नहीं बल्कि वो आपके ताबे है। तो जैसा आप चाहेंगे इंशाअल्लाह वैसा होगा, बशर्ते कि बात और मकसद आपका जायज़ होना चाहिए। तो आगे मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से क्या करना है, आइए देखते हैं। ये देख लीजिए अमल का मुकम्मल तरीक़ा। ये सिर्फ लिखा हुआ जो है इसे आपने नहीं देखना, बल्कि जो पीछे से आपको बताऊंगा वो भी सुनना है, क्योंकि लिखा हुआ पूरा नहीं होता बल्कि आधा लिखा होता है और आधा मैं आपको ज़बानी सुनाऊंगा, इसलिए आपने इसका ख़ास ख्याल रखना है। सबसे पहले आपने करना क्या है, 2 रकात सलातुल हाजत आपने पढ़नी है, ठीक है। अच्छा, सलातुल हाजत आप तब पढ़ सकते हैं जब आपके पास वक्त हो। वैसे तो बेहतर यही है कि अमल करने से पहले 2 रकात सलातुल हाजत पढ़ ली जाए, तो ये बेस्ट है। लेकिन अगर आपके पास वक्त नहीं है, बहुत मुख्तसर वक्त है, तो उसका दूसरा तरीक़ाकार भी है जो आगे आपको मैं बताऊंगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो ये आप नोट कर लें, अगर मुमकिन हो तो 2 रकात सलातुल हाजत आप लाजमी पढ़ें। अच्छा जी, नंबर 2 पर आप देख लीजिए सूरह आले इमरान की आयत नंबर 154, ये आपके सामने स्क्रीन पर नजर आ रही है, ये देख लें, यह आयत नंबर 154 है। इसे आपने 3 मरतबा पढ़ना है। अच्छा, 3 मरतबा पढ़ना किस तरीके से है ये आप ज़रा देख लीजिए। 3 मरतबा आपने इसे पढ़कर अपने ये दोनों हाथों पर दम करना है, ठीक है। इन्हें दोनों हाथों पर या हथेलियों पर दम किया आपने और दम करके अपने चेहरे पर फेर लें, ठीक है। ये 3 मरतबा आपने पढ़कर, इन आयात को पढ़कर आपने अपने चेहरे पर फेरना है, ठीक है। ये करने के बाद अब आपने क्या करना है, अब आप ये देख लीजिए नंबर 3 पर। अब जिससे आप बात अपनी मनवाना चाहते हैं, चाहे वो आपका बॉस हो ऑफिस के अंदर या गवर्नमेंट ऑफिसर हो, किसी किस्म का भी अफसर हो, शौहर है, बीवी है, शौहर को बीवी से कोई बात मनवानी है, बीवी को शौहर से अपनी कोई बात मनवानी है, अलगर्ज कोई भी हो, मकसद आपका ये हो कि भाई फलाना शख्स जो है वो मेरी जायज़ बात मान ले। अब वो चाहे शख्स कोई भी हो सकता है, जज हो सकता है, डॉक्टर हो सकता है, अफसर हो सकता है, बॉस हो सकता है, शौहर हो सकता है, बीवी हो सकती है। तो अब आपने ये जो पहला अमल आपको बताया था सूरह आले इमरान का, जब आप चेहरे पर फेरेंगे हाथ, वो पढ़ते ही अब आपने उस शख्स के पास चले जाना है जिससे आपने अपनी बात मनवानी है, ठीक है। तो जब आप ये करेंगे इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि वो शख्स आपकी बात मानने लग जाएगा। जो भी आप उससे मशवरा देंगे या जो बात आप उसको कहेंगे करने के लिए, वो आपकी बात से एग्री करेगा। ये है अमल। तरीका नंबर 2 भी है इसका, वो अब आप आगे देखिए। अच्छा जी, ये है तरीका नंबर 2। अगर जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि आप सलातुल हाजत नहीं पढ़ना चाहते, आपके पास वक्त नहीं है, तो आप ये काम भी कर सकते हैं। वो काम क्या है कि आपको जो मैंने सूरह आले इमरान की आयत बताई थी 154, वो 3 मरतबा पढ़कर अपने चेहरे पर दम करें, ठीक है। अपने चेहरे पर हाथ फेर लें और फेरने के बाद आपने आगे क्या करना है वो ये देखें। अब आप ये देख लें, रास्ते में जाते वक्त या मुतकब्बिरु या जलीलु ये पढ़ते हुए जाएं। अच्छा, इसका करना क्या है, मिसाल के तौर पर अगर आप घर में हैं, मियाँ बीवी हैं, तो अब जाहिर सी बात है कहीं तो जा नहीं सकते, घर के अंदर ही मौजूद हैं, तो आप जो है ये सूरह आल इमरान पढ़कर जब आप उस शौहर के पास जाने लगें तो या मुतकब्बिरु या जलीलु ये आप इसे पढ़ते हुए जाएं अपने शौहर के पास, ठीक है। फिर अपनी बात रखें। इसी तरह अगर आप घर से निकल लें, ऑफिस के लिए जा रहे हैं, तो ऑफिस के लिए जाते वक्त या किसी गवर्नमेंट ऑफिसर या किसी भी बॉस के पास या किसी भी शख्स के पास आप जाने लगें, तो रास्ते में जाते वक्त या मुतकब्बिरु या जलीलु या मुतकब्बिरु या जलीलु इसका कसरत से विर्द करें जब तक उसके पास पहुंच ना जाएं। जब आप पहुंच जाएं तो फिर आप उससे मिलें इंशाअल्लाह, फिर आप देखेंगे उसका रवैया आपके सामने तब्दील हो जाएगा, वो आपके सामने नरम पड़ जाएगा, आपकी हर जायज़ बात मानेगा। ये तो था अमल नंबर 1। इसका अमल नंबर 2 भी है, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। अमल नंबर 2 देख लीजिए। अब अमल नंबर 2 क्या है, इसमें ये 4 हरूफ का अमल है, बहुत आसान है। सूरह आले इमरान वाला अगर आप नहीं कर सकते तो आप ये वाला भी कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक भी कर सकते हैं।
4 حروف والا کیا ہے؟ یہ دائنے ہاتھ کی انگلیوں پر آپ نے دم کرنا ہے، وہ طریقہ کار میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب آپ یہ دم کرتے ہی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ سامنے والا شخص جیسا بھی ہوگا، جتنے ہی غصے کا تیز کیوں نہ ہو، کتنا ہی مزاج اس کا بگڑا ہوا کیوں نہ ہو، وہ فوراً نہ صرف نرم پڑے گا بلکہ وہ آپ کے تابع ہو جائے گا اور نرمی سے پیش آئے گا، اور لوگ حیران ہو جائیں گے اس کا رویہ دیکھ کر، بلکہ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یار یہ اس طرح کا کھڑوس آدمی ہے یا اس طرح کا کھڑوس شخص تھا اور یہ میری بات کیسے مان گیا۔ تو یہ اتنا زبردست عمل ہے، اسے میں طریقہ کار آپ کو بتاتا ہوں، ذرا اس کو دیکھیے۔ اچھا جی، یہ ہے طریقہ کار۔ 4 حروف کون سے ہیں یہ آپ دیکھ لیجئے، الف، یا، سین، میم۔ یہ ترتیب کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، جس ترتیب سے لکھا گیا ہے اسی ترتیب سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اب اچھا کرنا کیا ہے، یہ میں نے لکھا ہے کہ اپنے داہنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ کر دم کریں اور پھر اس کا کمال دیکھیں۔ اچھا آپ یہ دیکھیں، یہ داہنے ہاتھ کی انگلیاں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے یہ پڑھا الف، یا، سین، میم، یہ پڑھ کے اپنی انگلیوں پہ دم کر دیں، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اپنے پھونک مار دیں، اپنے دم کر دیں۔ اچھا دم کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ جب پھونک ماریں تو پھونک مارتے وقت جو آپ کے منہ کا جو لعاب ہے اس کے جو تھوک کے اثرات ہیں وہ انگلیوں پر لگیں، یعنی تھتکارنا جسے کہتے ہیں، اسے دم کہا جاتا ہے۔ خالی پھونک کو دم نہیں کہتے، بہت سے لوگوں کی یہ غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ خالی پھونک دم ہوتی ہے، خالی پھونک دم نہیں، وہ بیماری ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے دم کرنا ہے۔ اچھا دم کرتے ہی جیسے ہی آپ مثال کے طور پر یہ آپ نے کر لیا، یہ کرنے کے بعد اب آپ جس سے بات منوانی ہے آپ نے اس سے سلام کرنا ہے، یوں کرنا ہے سلام، وہ آپ سے ہاتھ ملائے گا کہ السلام علیکم، اور آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور سلام کیا۔ پہلے آپ نے یہ پڑھنا ہے الف، یا، سین، میم، یہ پڑھ کر آپ نے اپنے ہاتھوں پر اپنی انگلیوں پر دم کیا اور دم کر کے اس شخص سے سلام کیا۔ سلام اس سے کرنے کے بعد جب آپ ہاتھ ہٹائیں گے، ہاتھ ہٹاتے ہی آپ نے اپنی انگلیوں کو بند کر دینا ہے، بس یہ انگلیوں کو بند کیا اور اب آپ اپنی بات اس شخص کے سامنے رکھنا شروع کر دیں، اور آپ کی یہ انگلیاں جو ہیں یہ مٹھی بند رہے، یہ یاد رہے آپ کی مٹھی بند رہنی چاہیے، کھلنی نہیں چاہیے۔ تو بند رہتے ہوئے پھر آپ نے اس سے اپنی بات رکھنی ہے، اور جب آپ اپنی بات رکھیں گے پھر آپ دیکھیے گا اس عمل سے آپ اپنی جائز بات جس کے سامنے رکھیں گے وہ آپ کی ہر بات ماننے پر مجبور ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یہ اتنا زبردست عمل میں نے آپ کی خدمت پہ رکھا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ایک نوٹ بھی آپ کی خدمت میں میں نے رکھا ہے کہ یہ جتنے بھی اعمال میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائے ہیں یہ جائز مقصد کے لیے ہیں۔ جس کے دل میں اگر ناجائز مقصد ہوگا، کوئی ناجائز بات منوانی ہوگی تو اس کا نقصان بہت برا ہوگا، لہذا آپ نے اس کا خود خیال رکھنا ہے، کیونکہ یہ اعمال اس لیے نہیں بتائے جاتے کہ اپنے آپ ہر ناجائز کام اپنے پورا کروانا شروع کر دیں۔ یہ جائز اعمال ہوتے ہیں اور اللہ سے جو ہے وہ مدد مطلوب ہوتی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب اللہ سے مدد مطلوب ہوگی تو آپ ناجائز کام تو آپ کا نہیں ہوگا نا اس میں، تو بلکہ آپ کی خود پکڑ ہو جائے گی۔ تو یہ تھا آج کا بہترین اور مجرب عمل، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آنے پر آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو لائک کیے بغیر مت جائیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے اور محبت کا اظہار کرنے کے ساتھ صدقہ جاری کی نیت سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو دیجیے اسی کے ساتھ مجھے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔